बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, रमज़ान का महीना शुरू हो चुका है और रोज़े रखना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। लेकिन हमारे जहन में ये सवाल आता है कि रोज़ा कबूल हुआ या नहीं, यानी रोज़ा कबूल होने की क्या निशानी है। प्यारे दोस्तों, तो बने रहे इस वीडियो में आखिर तक। बस इस वीडियो को एक लाइक कर दे, हम आपको इसी वीडियो में सब कुछ बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, रोज़ा रखना तो एक बड़ी बात है ही, लेकिन उससे बड़ी बात यह है कि हमारा रोज़ा कबूल होना चाहिए। यानी कि जो अमल हम कर रहे हैं उसका करना बहुत बड़ी बात नहीं है, बल्कि हमारे उस अमल को अल्लाह तबारक व ताला कबूल फरमा ले, ये बड़ी बात है। हम रोज़ा रख रहे हैं ये तो फ़र्ज़ है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला हमारा रोज़ा कबूल कर ले, ये उससे भी बड़ी बात है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोज़ा सिर्फ नाक खाने पीने का नाम नहीं है, बल्कि रोज़ा नाक का, कान का, मुंह का, जुबान का है। जैसे जुबान से कोई गलत बात ना बोली जाए, कानों से गलत चीज़ों को ना सुना जाए, और अगर फिर भी वो गलत काम करता रहे, यानी रोज़ा रख कर भी वो गलत काम करता ही रहे, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसका रोज़ा नहीं है बल्कि फाका है। तो ऐसा रोज़ा तो अल्लाह तबारक व ताला कबूल ही नहीं करता है। चलिए प्यारे दोस्तों, जिस टॉपिक पर हमने वीडियो बनाया है उस टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। रोज़ा कबूल होने की 3 निशानियां हम आपको बताते हैं कि अगर आपका रोज़ा कबूल होगा तो कुछ ऐसी चीज़ें जाहिर हो जाएगी जिससे आप ये समझ सकते हैं कि हमारे रोज़े को अल्लाह तबारक व ताला ने कबूल फरमा लिया है। प्यारे दोस्तों, जब कोई इंसान रोज़ा रखता है तो फिर वो बहुत सारे एहतियात करता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा रोज़ा मकरूह भी हो जाए। रोज़ा मकरूह होने से भी उसको डर लगता है, क्योंकि सबसे पहली बात तो उसने खाना पीना छोड़ दिया है। पान गुटखा खाने वाले ने वो खाना छोड़ दिया, तो वो सोच रहा होता है कि अब ऐसा ना हो कि हमारी छोटी सी गलती की वजह से हमारा रोज़ा कहीं बर्बाद ना हो जाए। और ये सोचना भी चाहिए, क्योंकि इसका जो सवाब है, जो क़यामत के दिन जब लोग आएंगे अपने आमाल लेकर, कोई नमाज लेकर आ रहा है, कोई रोज़ा लेकर आ रहा है, कोई ज़कात लेकर आ रहा है, कोई हज लेकर आ रहा है, अल्लाह तबारक व ताला के जो फरिश्ते होंगे वो उनको अजर इनाम देना शुरू करेंगे। नमाजी को उसका इनाम मिल जाएगा, सदका देने वाले को उसका सिला मिल जाएगा, हज करने वाले को फरिश्ते उसका बदला और इनाम दे देंगे। फिर अब बारी आएगी रोज़ेदार की, तो फरिश्ते कहेंगे, मौला ये रोज़ेदार है जिन्होंने तेरे लिए रोज़ा रखा था, भूखे और प्यासे रहे थे, तो क्या इनको इसका अजर दे दिया जाए? तो अल्लाह तबारक व ताला फरमाएगा, ऐ फरिश्तों पीछे हट जाओ, इसका रोज़ा खालिस मेरे लिए था और मैं खुद इसके रोज़े का अजर अता करूँगा। क्योंकि इंसान नमाज में दिखावा कर सकता है, सदका देने में दिखावा कर सकता है, लेकिन रोज़ा रखने में इंसान दिखावा नहीं कर सकता, क्योंकि वो तो खुद ही जान पाएगा। जैसे कहा जाता है कि कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है, तो वो जो पूरा दिन चूंकि भूखा प्यासा है और ये करते हुए भी अपनी मेहनत मजदूरी कर रहा है, तो ये उसे ही पता है कि उसे कैसा महसूस हो रहा है, लेकिन वो फिर भी मुस्कुराकर कर रहा है, खुश हो रहा है, फिर भी वो उसमें राजी है। तो अल्लाह तबारक व ताला क़यामत के दिन उनको अजर अता करेगा। तो हमने इससे पहले भी बहुत सारी वीडियोज़ में ये बात कही कि जब भी हमारी इबादत यानी हमारी नमाज कबूल होती है अल्लाह ताला की बारगाह में, तो कौन सी निशानी नज़र आती है, यानी कैसे पता चलता है कि हमारी नमाज कबूल हुई। जैसे अगर आपने नमाज पढ़ी, मसलन आपने फजर की नमाज पढ़ी, फजर की नमाज पढ़ने के बाद आपने जोहर की नमाज भी पढ़ ली, यानी आपको जोहर पढ़ने की तौफीक मिल गई, तो इस बात की निशानी है कि आपकी फजर की नमाज को अल्लाह तबारक व ताला ने कबूल फरमा लिया। तो ऐसा क्यों कहा? क्योंकि आपके दरवाजे से न जाने रोज़ाना कितने लोग गुजरते होंगे, तो क्या आप किसी को घर के अंदर बुलाते हैं? नहीं ना। यानी आप जिनसे मोहब्बत करते हैं, जो अपने ख़ास है, उनको बुलाते हैं। अगर कोई एक बार आपके घर आ गया और आपको अगर उसका आना बहुत अच्छा लगा, फिर आप उसे फिर से इनवाइट करोगे कि भाई आ जाओ, थोड़ी देर बैठ लो, हम बातें करते हैं, गुफ्तगू करते हैं। यानी जब किसी इंसान का आपको कोई काम अच्छा लगता है या उसका रवैया अच्छा लगता है, तो आप उसे बार बार अपने पास बैठाना चाहते हो, उससे बातें करना चाहते हो। इसी तरह से जब अल्लाह ताला किसी की नमाज को कबूल फरमा लेता है, तो फिर अगली नमाज की उसको तौफीक अता फरमा देता है, वो अगली नमाज भी पढ़ लेता। जब अल्लाह उसे पढ़ने की तौफीक देता है,
تو یہ نشانی ہوتی ہے کہ پچھلی نماز کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ اور اگر ہمیں نماز پڑھنے کا وقت نہیں مل رہا ہے تو ہم یہ نہ سوچیں کہ ہمیں وقت نہیں ملا اسی لیے ہم نے نماز نہیں پڑھی، بلکہ یہ سوچا کرے کہ ہم کتنے بڑے گنہگار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے سامنے کھڑا کرنا بھی پسند نہیں کیا۔ اسی طرح سے روزہ اگر ہم نے ایک روزہ رکھا اس کے بعد ہم نے اگلا روزہ بھی رکھ لیا تو یہ اس بات کی نشانی ہو گئی کہ ہمارے پچھلے روزے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ روزہ رکھ کر بھی غلط کام کر رہے ہیں، جھگڑا کر رہے ہیں، گالی گلوچ کر رہے ہیں، جو نہیں دیکھنا چاہیے وہ دیکھ رہے ہیں، جو نہیں سننا چاہیے وہ سن رہے ہیں، یعنی وہ سارے کام آپ کر رہے ہیں روزہ رکھ کر جن سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے، اور پھر آپ اپنی ہٹ کرمی میں روزہ رکھ رہے ہیں کہ ہمیں تو روزہ رکھنا ہے، ہمیں تو پیاس لگتی نہیں ہے۔ تو میرے دوستو، اگر آپ کو پیاس لگتی نہیں ہے تو پھر آپ روزہ رکھ رہے ہو تو پھر آپ کے روزہ رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ انسان کمزور ہے اور اللہ کو یہی ادا تو پسند ہے کہ دیکھو میرے بندے کو بھوک بھی لگ رہی ہے، پیاس لگ رہی ہے، لیکن پھر بھی میرے لیے بھوکا ہے۔ انسان افطار کرنے کے لیے بیٹھتا ہے اور جیسے ہی اذان ہوتی ہے اور اذان ہونے سے پہلے اللہ فرشتوں میں فرماتا ہے کہ دیکھو میرے بندے کے سامنے کھانا رکھا ہے، پانی بھی رکھا ہے، دیکھو اسے کوئی انسان دیکھ بھی نہیں رہا، وہ تنہائی میں ہے، اے فرشتوں اس کو بھوک لگی ہے، کھانا بھی اس کے سامنے ہے، لیکن یہ کھانا کیوں نہیں کھا رہا ہے؟ تو فرشتے جواب میں کہتے ہیں کہ مولا اس کو تیری محبت نے روک کے رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے کہ اس کے سامنے پانی رکھا ہے، یہ پانی کیوں نہیں پیتا؟ تو فرشتے فرماتے ہیں کہ اے مولا اسے تیرے ڈر اور خوف نے روک رکھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے اور ایسے روزے دار کو دیکھ کر جیسے ہی اذان ہوتی ہے تو انسان کھانا کھانا شروع کر دیتا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے دیکھو میں نے اجازت دے دی تو کس طریقے سے کھانا کھا رہا ہے۔ یہ ادا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہوتی ہے۔ تو کسی انسان کا روزہ اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے تو اس کو ذہنی سکون ملتا ہے، دل میں تقویت حاصل ہوتی ہے، اگلے روزے کی توفیق ملتی ہے۔ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ روزہ رکھ کے کمزور ہو گئے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ جب انسان کا روزہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتا ہے تو اس انسان کے اندر ایک اندرونی طاقت اس کو ملتی ہے۔ اگر اوپر سے وہ دکھ رہا ہوگا کمزور ہے، لیکن اندر سے اسے ایک طاقت اور قوت ملتی ہے، وہ بندہ خود محسوس کرنے لگتا ہے۔ یہ روزے کا کمال ہے، اسی لیے روزے کو ہرگز مس نہ کرے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے ایک روزہ بغیر بیماری یا بغیر مجبوری کے چھوڑ دیا تو پھر ساری زندگی بھر بھی اگر وہ روزے رکھے تو اس کا پورا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزے دار قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے کھاتا پیتا مسکراتا ہوگا، بے روزے دار حساب و کتاب میں مبتلا ہوگا۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا، اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ بھی پورے روزے رکھیں گے اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو کو آپ اپنے دوستوں میں شیئر کریں تاکہ وہ بھی موٹیویٹ ہو سکے روزہ رکھنے کے لیے۔ تو ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔